बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज एक और विकेट गिर गई है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की। और ये विकटें आहिस्ता आहिस्ता गिरती जा रही हैं। एक तरफ वर्ल्ड कप हो रहा है और दूसरी तरफ कप्तान की विकटें जो है वो गिरने का सिलसिला रुक नहीं रहा। उनके करीबी साथी जो है उन्हें छोड़ते जा रहे हैं और आज फर्रुख हबीब ने भी उन्हें खैरबाद कह दिया। जो वजूहात बयान की तहरीक इंसाफ के जो साबिक रहनुमा हैं फर्रुख हबीब ने, जो या बाकी सदाकत अब्बासी ने जो वजूहात बयान की, जो बाकी लोगों ने जो पार्टी छोड़ के आ रहे हैं वो वजूहात बयान की, वो ठीक हैं या तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का बयानिया ठीक है? क्यों उस बयानिया से लोग पीछे हट रहे हैं? क्यों उस बयानिया के खिलाफ लोग जा रहे हैं? इसका आज हम तफसीली जायज़ा लेंगे और जो जिन जिन वजूहात की बिना बिना पर लोग तहरीक इंसाफ को छोड़ रहे हैं, उससे खैरबाद कह रहे हैं, उसका भी हम जायज़ा लेंगे और तजज़िया पेश करेंगे कि क्या वाक़ई ही इमरान खान अकेले रह गए हैं? क्या वाक़ई ही इमरान खान का सियासत से जो एक किरदार है वो ख़त्म हो रहा है और उनकी सियासत डूबती हुई नज़र आ रही है और आइंदा चंद माह में उनकी सियासत मुकम्मल तौर पर डूब जाएगी? इसका हम आज तजज़िया पेश करेंगे, हमारे साथ रहिएगा और हमें अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आपके कमेंट, आपकी आरा जो है हमें इसको मज़ीद बेहतर बनाने के लिए जो है वो मुफ़ीद साबित होती है। आज हम बात करने जा रहे हैं कि एक करीबी साथी तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के जो है वो कदम ब कदम रहने वाला वर्कर, जो स्टूडेंट लीडर था और स्टूडेंट लीडर के दौर से ही जो है वो उसने तहरीक इंसाफ ज्वाइन की और डोर टू डोर जाकर उसने अपनी कैंपेन लॉन्च की। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का पैगाम जो है वो पहुंचाया, नए पाकिस्तान का, कायद-ए-आज़म के पाकिस्तान का और तब्दीली का पैगाम जो है वो लेकर जो है वो फिरता रहा। लेकिन आज उसने तहरीक इंसाफ को खैराबाद कह दिया। फ़र्रुख हबीब ने तहरीक इंसाफ को छोड़ते हुए जो वजूहात बयान की, वो बड़ी दिलचस्प भी हैं और वो बड़ी तशवीशनाक भी हैं। क्योंकि उनका ये कहना था कि जिस मकसद के लिए तहरीक इंसाफ बनाई गई थी, जिस मकसद के लिए जो है वो तहरीक इंसाफ का पैगाम पहुँचाया गया था, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान खुद ही उस मकसद से हट गए। खुद ही उस मकसद की उन्होंने खिलाफ वर्दी की और खुद ही जो है वो मुल्क के अंदर एक वल्गर जो है वो कल्चर को फ़रोग़ दिया और ऐसे गंदे कल्चर को फ़रोग़ दिया गया जिससे ना किसी की इज़्ज़त महफूज़ है, ना किसी का जो है वो सियासी कल्चर महफूज़ है मुल्क का और ना ही जो है वो सियासतदान और बाकी लोग, उनके वर्कर तक, उनके किचन कैबिनेट के लोग तक महफूज़ नहीं रहे। इसका जो अगर हम जायज़ा लें तो वो क्या चीज़ें थीं, वो क्या एनवायरनमेंट था, वो क्या इख्तिलाफ़ात थे कि अब जो है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को लोग छोड़ते जा रहे हैं। सबसे जो बड़ी वजह बयान की जा रही है वो जो है वो ये है कि आप कैमरे के सामने कुछ और हों और आपकी जो कैमरे के बाद जो आपकी लाइफ़ है वो कुछ और हो। आपके ना इन कैमरा कुछ और हों और ऑन कैमरा जो है कुछ और कहें। आप जो है वाज़ तो करें, जो है वो नाम तो लें इस्लाम का, नाम तो लें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस का, नाम तो लें आप मदीना, रियासत मदीना का, लेकिन आपके काम जो हैं वो इंतहाई बदतर से बदतर काम आपके हों, इक़दामात आपके ऐसे हों जो जो है वो सियासी मुखालफिन को न सिर्फ़ कुचलने के लिए जो हैं वो हों, बल्कि आपके अपने वर्कर भी उससे महफूज़ ना रहते हों। बात सिर्फ़ यहीं तक नहीं रुकती। जो तहरीक इंसाफ के अंदर के ज़राए जो हैं वो बता रहे हैं कि ऐसे कई लोग हैं जिन्हें सिर्फ़ जो है वो गालम-गलूच ना करने की वजह से जो है उन्हें बुरा-भला कहा जाता था। मीटिंग के अंदर जो है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन उन्हें ये टास्क देते थे कि आज उसकी माँ-बहन एक कर दो, आज उसकी माँ-बहन एक कर दो और जो सबसे ज़्यादा जो है वो गालियाँ निकालता था, वही तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का करीबी हुआ करता था। लेकिन आज जो है वो वक़्त बदल रहा है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को शायद उनके शायद नहीं बल्कि यकीनन उनके किए की सज़ा जो है वो मिल रही है और ज़मान पार्क जो कि साज़िशों का गढ़ बन गया था, जो जिससे जहाँ से तमाम तर हिदायत जो है वो जारी थी। और एक बड़ा अहम पॉइंट जो है वो आज फ़र्रुख हबीब ने भी उठाया, बाकी लोग भी उठाते रहे कि
اس ملک کے اندر بیلٹ کی سیاست کرنی ہے یا بلٹ کی سیاست کرنی ہے؟ بیلٹ کی سیاست تو یہ کہتی ہے کہ اگر آپ پر کوئی کیس بن جائے، چاہے وہ جھوٹا ہے یا چاہے سچا ہے، جب قانون آپ کے گھر آ جائے، جب قانون آپ کو نوٹس بھیجے، تو آپ کا فرض ہے کہ اس پر عمل درآمد کریں۔ اب اپنا کیس، اپنی صفائی جو ہے وہ عدالت میں ثابت کریں، اور عدالتوں سے جو ہے وہ ریلیف لیں، اور عدالتوں میں اپنا سچ بیان کرتے ہوئے اس آپ کے اگر خلاف کوئی کارروائی ہو رہی ہے، کوئی انتقامی سیاست ہو رہی ہے، تو آپ اس کا مقابلہ عدالتوں میں کریں، قانون کے ساتھ کریں۔ لیکن اس کے برعکس ہوا یہ کہ جب تحریک انصاف کے چیئرمین پر کوئی کرپشن کے چارجز لگے، جب ان پر جو ہے انہیں عدالتی نوٹس جو ہے وہ وصول کرانے کے لیے پولیس پہنچی، تو ان پر جو ہے وہ نہ صرف بلٹ جو ہے وہ اس کا رستہ اختیار کیا گیا، بلکہ پورے شہر کو بند کیا گیا، پورے شہر میں جلاؤ گھراؤ کیا گیا، پورے ملک کے اندر جلاؤ گھراؤ کیا گیا۔ وجہ صرف یہی تھی کہ صرف ایک ذات تھی جسے بچانے کے لیے جو ہے وہ کردار ادا کیا جا رہا تھا۔ یہی سب کہہ رہے ہیں، یہی کہا فاروق حبیب نے کہ آپ ہمیں درس دیا کرتے تھے کہ سیاست جو ہے وہ ایک پاکیزہ چیز کا نام ہے، سیاست گندی نہیں ہونی چاہیے، اور ملک کے لیے جو ہے ہمیں قائد اعظم کا پاکستان بنانا ہے، تبدیلی کا جو ہے وہ نعرہ لگایا کرتے تھے، اور ریاست مدینہ کا جو ہے وہ نعرہ لگایا کرتے تھے۔ لیکن ان کے اپنے اندر جو ہے وہ نہ کوئی برداشت تھی، نہ دوسرے کو برداشت کرنے کا جو ہے وہ اس کو برداشت کرنے کے لیے کوئی ہمت تھی، اور نہ ہی دوسرے کی بات سننے کی ہمت تھی۔ یہی وجہ جو ہے بنی کہ تحریک انصاف کے آج کئی اہم رہنما جو ہے انہیں چھوڑ چکے ہیں، اور اپنا رستہ جو ہے وہ جدا کر چکے ہیں۔ اب معاملہ آتا ہے کہ کیا یہ تمام تر لوگ چھوڑنے کے بعد تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سروائیو کر سکیں گے؟ کیا وہ اپنی پارٹی بچا سکیں گے، اور کیا وہ اپنی سیاست بچا سکیں گے؟ تو جواب ملتا ہے کہ نہیں۔ جواب ملتا ہے کہ اس سینیریو میں جہاں ان کے کیے گئے اقدامات جو ہے وہ نہ صرف اگر بات رہتی سیاست کی حد تک، تو بھی جو ہے وہ گنجائش بنتی تھی۔ اگر کوئی بات رہتی کہ پرسنل انتقامی کارروائی کی، کہ آپ برسے اقتدار آئے ہیں، تو آپ نے میاں نواز شریف کو اندر کر دیا، میاں نواز شریف اور مریم نواز پر، شہباز شریف پر، حمزہ شہباز پر، اور دیگر کئی ایسے لوگوں پر، اسد زرداری پر، اور دیگر کئی ایسے لوگوں پر جو ہے وہ کیس بنا دیے گئے، اور کیس بھی ایسے بنائے کہ انہیں کورٹ میں ثابت بھی نہیں کیا جا سکا۔ سزائیں تو ہو گئیں، لیکن جو ہے وہ اب بعد میں یہ سارے عدالتوں سے جو ہے وہ انہیں ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن بات سیاست تک نہ رہی، بات جو ہے وہ سیاسی انتقام تک نہ رہی، بلکہ اینٹی سٹیٹ بیانیہ جو ہے وہ گھڑا گیا، اینٹی سٹیٹ بیانیہ جو ہے وہ گھڑا گیا، اور فوج کو عوام کے سامنے لا کھڑا کیا گیا، اور عوام کو فوج کے سامنے لا کھڑا کیا گیا۔ آج 75 سال کے اندر جو ہے وہ کوئی ایسے واقعات جو ہے وہ جی ایچ کیو تو دور کی بات، کسی فوجی پر بھی حملہ کسی سیاسی پارٹی نے نہیں کیا تھا۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ نہ صرف جی ایچ کیو کو نشانہ بنایا گیا، بلکہ جناح ہاؤس کو، پشاور کینٹ میں، تو کئی ایسے 200 سے زائد ایسے مقامات تھے جہاں پر صرف فوجی انسٹالیشن کو نقصان پہنچایا گیا، صرف فوجی انسٹالیشن کو جو ہے وہ ان پر حملے کیے گئے۔ تو یہ کس کا ایجنڈا ہے؟ بات صرف اتنی سی ہے کہ یہ اگر تو ایجنڈا کسی سیاسی جماعت کا ہے، تو وہ سیاسی جماعت نہیں ہو سکتی، وہ پاکستان کے شہری نہیں ہو سکتے جو اپنے ہی جو ہے اپنے ہی اثاثے جلا رہے ہوں، اپنے ہی ایسٹ کو آگ لگا رہے ہوں، وہ پاکستان کی بات نہیں کر سکتے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور اب الیکشن میں صورتحال کیا ہوگی، اس کا فیصلہ بھی آئندہ چند دنوں میں، آئندہ اس ماہ یا اگلے ماہ میں ہو جائے گا، کہ جب سائفر سعادت کیس کا فیصلہ جو ہے وہ سامنے آئے گا، اور جب ثانیہ 9 مئی کے فیصلے آنا شروع ہوں گے، تو بات کہاں تک پہنچے گی۔ تو تجزیہ کار بھی یہی کہتے ہیں، تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں، جو مخلص ورکرز ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ اب تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی سیاست جو ہے وہ دم توڑ رہی ہے۔ اب تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی سیاست جو ہے وہ شاید جو ہے وہ واپس نہ ہو، اور وہ مکمل طور پر ختم ہو جائے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کب تک رہے گا، یہ کب تک جو ہے وہ سروائیو کریں گے، اس کا فیصلہ آنے والا وقت کرے گا۔
اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔